हाफिज रहमान बिन मौलाना सैयद रहमान मरहूम मदरसा तहसील कुरान वर्षन शहूरा शीता सुलमा की तकरीर उड़ान की हाफिज रहमान। अल्हम्दुलिल्लाह हम्द शाकिरीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिन नबिय्यिल उम्मी अला आलिहि व सहबिहि व साइरिस सालिहीन। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाहि व खातमन नबिय्यीन व कान अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अना खातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बादी इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सल्लिम तस्लीमा। जमा कामिल कदर असातिज़ा किराम और मदरसा दारुल उलूम तहसीनुल कुरान का रगना मुअज़्ज़ज़ उलमा किराम और दक्कनी इलाक़ीना रगना मेलमनो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आसमान में छत गर्ज़वले और ज़मका में फर्श गर्ज़वली दा स्तरगा और सुगमई गट लिटुल लगवली दी स्तूरी इशरे और मचकी लगवली दी यवा अज़ीमा जलसगारा तोलना मख्य अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वाज़ु नसीहत तबारा हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम रवास्तरो बिया मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम रवास्तरो दासी नंबर से मुकर्रिरीन और बयान कौन की रस्तोरू आखिर के मुकर्रर व मुबल्लिग़ जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रवास्तरो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम नबुव्वत व खत्म आशुरा जमा मुहतरम खत्म नबुव्वत आमा मसला नदा बल्कि ईमान वाला ये जुज़ दा कच्चा दा अकीदा नबी च नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम आखिरी नबी नदा आगाज़ ईमान दायरा खरिज दा वले जगत नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम बखबले बले फरमाई अना खातमुन नबिय्यीना ला नबिय्य बादी ज़ाहिरी नबिया मानबा के बल नबी नशरत नलाय नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम बखबर हयात मुबारका के दा पुशन कोई और कड़वे च मानबा के बदा से खलक रजी च गगाब पदरो खबर नबुवत वाला दवी कवि वक्त दो ची पैमन के असवद अंसीदी नबुवत वाला दवा वकड़ा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा खबर वाला सीधी ची प्रकी बदबख्त नबुवत वाला दवा कड़ी दा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम और साहब किराम मुतवज्जिह शो ची चोक बदना दा चोक बदा कितना खत्म की हजरत फिरोज दैलमी रज़ियल्लाहु अन्हु ने सर करम को नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे खुशखबरी और का या रसूल अल्लाह वने में सर करम को नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम देर खुशाल शो दीन बात की बल मलगून मुसैलम कज़्ज़ाब फदासी वक्त नबुवत वाला दवा वकड़ा च नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मरज मफात को दादिर अमीर फितरावा जगत दे सर देर खलकुम शरीको कुछ कला अमीरुल मोमिनीन खलीफा अव्वल हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु खबर मरसो हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु मुसैलम कज़्ज़ाब खिलाफ ये लश्कर तैयार को आगाज सरा जिहाद को देर साहब किराम वो बग शहीद छो मुसैलम कज़्ज़ाब हजरत वहशी रज़ियल्लाहु जहन्नम के गले तो रसरो जमा मुहतरम हजरत वहशी रज़ियल्लाहु वह सहाबी दा कि हालत को पर के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पूछ करो हजरत अमीर हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु शहीद करो कि हवा पर शहादत में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा देर तकलीफ रसीला जमा मुहतरम
کله چې 1857 په جهاد کې مسلمانانو شکست وخوړ انګریز غالب شو او مسلمانانو مغلوب والی د جهاد ختم کولو دپاره هغه ملعون مرزا قدیاني پیش کړو هغه ټولو مخکې خپل ځان امام مهدي په شکل کې ظاهر کړو ویل یې چې زه امام مهدي یم صرف په دې اکتفا ونه کړه بیا یې ویل چې زه عیسی الموعود یم په دې زړه صبر نه شو بیا یې دعا وکړه چې زه خاتم النبیین یم نعوذ بالله من ذلک خو زما محترمو موږ تاسو ته عقیده ساتل پکار دي چې نبي علیه الصلاة والسلام آخري نبي ده ذره برابره چې موږ تاسو شک لري په دې عقیدې کې او نه په دروغ او نبوت دعوېدا نه دلیل غواړو چې تاسو سره څه دلیل ده چې دې چې زه نبي یم ولې ځکه چې پوره امت په دې باندې اجماع ده چې نبي علیه الصلاة والسلام نه بعد کې نبوت دعوېدا نه دلیل غوښتل کفر ده لکه څرنګه امام ابو حنیفه رحمة الله فتوا موجوده ده من طلب علامة فقد كفر چې چا د نبي علیه الصلاة والسلام نه بعد کې نبوت دعوېدا نه دلیل طلب کړو هغه هم کافر ده ولې ځکه چې دلیل طلب کول دا د شرک علامات دي لکه څرنګه الله رب العزت وحدانیت کې شک کول کفر ده دغه چې نبي علیه الصلاة والسلام په نبوت کې شک کول هم کفر ده زما محترمو دې نه علاوه د قیدیانانو مصنوعات موږ تاسو نه استعمالوو هغه مصنوعاتونه استعمالول خستل خرڅول نه کوو ځکه چې دغه مصنوعات کومه ګډ ده هغه د دین اسلام خلاف استعمالوي هغه باوجود دغه مصنوعات څوک استعمالوي داسې ده لکه دوی سره دین اسلام ختمولو کې تعاون او مدد کوي دې وجې نه موږ تاسو ته پکار ده چې دا استعمال نه خپله ځان بچ کړو نور باندې بچ کېدو ته رحم وکړو چې هم قیدیانې ادارې دي چې هغه مصنوعاتو اجتناب ضروري ده شیزان کپ دي ټول مصنوعات جوس اچار یونیورسل سټیپلایزر ماسٹر بلیڈ رحمان کن مکریزی سینگم شدی زائد غنی ماسٹر بلیڈ وغیرہ وغیرہ اللہ رب العزت مجھے تاستہ بدا وقت بدا خبر میں عمل کو توفیق نصیب کی وما علینا الا البلاغ